यहाँ पर एक मस्जिद है अहले हदीस की, उनका वफद हमारे पास आया 2 मरतबा। उन्होंने आके कहा कि आप यहाँ इबादत ना करें, सुबह 9 बजे आपके लिए मस्जिद खोल दी जाएगी, जिस तरह आप चर्च में इबादत करते हैं ना, उसी तरह आप यहाँ पर इबादत करें। मैंने कहा ज़रा मशवरा करके आ जाएं बड़ों से सबसे, कि बाद में पहले तो चर्च पर हमला हुआ है, बाद में आपकी मस्जिद पर हमला ना हो जाए। तो उन्होंने कहा वो सबसे पूछ के, वो सबसे बातचीत करके आए हैं, और उन्होंने दोबारा आके मुझे कहा है कि हम हर खतरा मोल लेने के लिए तैयार हैं। अगर इन ईसाइयों ने क़यामत के दिन अल्लाह के यहाँ ये दावा कर दिया ना कि या अल्लाह इन मुसलमानों ने हमें इस्लाम की दावत नहीं दी, मैं और आप अल्लाह के यहाँ कोई उज़र नहीं पेश कर सकते। और आप सड़क पर निकलते हैं, एक बच्ची जवान है, एक्सीडेंट होता है और कोई अजनबी उसको जिस्म पर अपने बाजुओं पर अपनी बॉडी के साथ लगाकर एम्बुलेंस में डालता है, तो क्या आप उसको कहेंगे ये बड़ा दयूस है, बड़ा बेगैरत है, इसने अजनबी औरत को उठाया है? व अन्नल मसाजिद लिल्लाहि फला तदू मअल्लाहि अहदा, इसका ताल्लुक आम हालात। मैं बड़े अफसोस से इस बात को दोहरा रहा हूँ, जड़ावाला में सानिया हुआ, कुरान मजीद की तौहीन की गई। जो तौहीन करने वाले हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाना चाहिए, वो कोई भी हो। लेकिन तौहीन कुरान की आड़ में निहत्ते बेगुनाह ईसाइयों पर हमले करना, उनकी गिरजा घर, उनकी इबादतगाहों को जलाना, इस्लाम के अंदर इसका कोई तसव्वुर और वजूद नहीं है। अब हमारी जो हुकूमत है वो फिर बाद में फुर्तियाँ दिखाती है, जैसे डोली लटक गई, अब वहाँ की हुकूमत फुर्ती दिखा रही है, बजाय उसको चेक किया जाए, बेहतर किया जाए, उन्होंने सारी डोलियाँ ही बंद कर दी, लोग जलील होते रहे। 70 सालों में हम उन लोगों को फैसिलिटेट नहीं कर सके, अपनी मदद आपके तहत वो बेचारे जो डोलियाँ चला रहे हैं, आने जाने के लिए तरीक़ाकार इख्तियार कर रहे हैं, इन्होंने उसको भी बंद कर दिया। जब अगयार कुफार की हुकूमतें और सफ़ीर इन पर दबाव डालते हैं, फिर ये चुस्तियाँ दिखाते हैं और ये पकड़ते और गिरफ़्तार करते हैं, और कई मज़लूम मुसलमानों को, जो बेगुनाह मुसलमान हैं, अच्छा जी थोड़ा जा ना फासला कर लो, थोड़ा जा फासला कर लो, तो जो बेगुनाह पकड़े मुसलमान उनको छोड़ो। लेकिन जो मजहबी जमातें हैं, खा वो देवबंदी हैं, अहले हदीस हैं, बरेलवी हैं, इन मजहबी जमातों का जो किरदार है वो बड़ा मुजरिमाना है। मुजरिमाना क्यों है? इनको चाहिए था वहाँ जाते और कहते भाई जो बंदे गुनाहगार हैं वो तो कानून के मुताबिक सज़ा पाएँ, लेकिन जो निहत्ते बेगुनाह हैं हम आपको रिलीफ देते हैं, आपको फैसिलिटेट करते हैं, आपकी ज़रूरियात को पूरा करते हैं, आपके नुकसान की तलाफ़ी करते हैं, ताकि एक इस्लाम का खूबसूरत अमली पैगाम उनके सामने जाता है। बात की समझ आई है? और फिर जो उन्होंने नाहक मुसलमानों को पकड़ा है, इसके बदले में ईसाई भी आते आगे और वो कहते हैं कि नहीं ये लोग नहीं हैं, इनको छोड़ दें। एक दूसरे के सामने सफ़ आरा हो गए, और सफ़ आरा हम उन लोगों के सामने हुए हैं, हमारे पीछे खड़े होने वाला कोई नहीं है, हमारी हुकूमत भी नहीं है, कोई मुसलमान मुल्क भी नहीं है, और उनके पीछे 150 हुकूमतें खड़ी हैं। कितनी हुकूमतें खड़ी हैं? 150। ऐसे हालात में अगर किसी आलिम दीन ने उनको अपनी मस्जिद में रहने की, बैठने की, इबादत करने की इजाज़त दी है, मैं समझता हूँ ये इंतहाई बेहतरीन इक़दाम है। ये एक ऐसा जुमला है, इस पर अमल तो नहीं हुआ, ना वो गए, ना उन्होंने दरवाज़े खोले, लेकिन रहती दुनिया तक मुसलमानों का ये हुस्न सलूक और ये अखलाक जो है, इसको ईसाई अच्छे अल्फाज के साथ याद रखें। अब हमारी जो जमातें हैं, ना उन्होंने कोई खूबसूरत ईसाइयों को अमली पैगाम दिया है। जब देखा कि बाज़ लोगों ने उनको अखलाकी तौर पर अपनी मस्जिद में आने की दावत दी है, तो फतवाबाजी शुरू कर दी है। ऐसा नहीं करना चाहिए। इन हालात में कम से कम आप खामोश ही हो जाए। ऐसे हालात में ये जो फतवा है, ये इस्लाम के चेहरे पर दाग न कहीं बन जाए।
یہ مسلمانوں کے لیے کہیں آزمائش نہ بن جائے. تو میں اللہ کے لیے یہ گزارش کرتا ہوں کہ ٹکراؤ کی فضا کو ختم کر کے آپ جو ہیں وہ ان کو عملی طور پر ایسا حسن سلوک پیش کریں کہ جو حسن سلوک ہمارے بڑوں نے پیش کیا اور عیسائی مسلمان ہوئے. آج ہم پیش نہیں کر رہے اور وہ اپنے مذہب پر اور متعصب سے متعصب ہوتے جا رہے ہیں. اگر ان عیسائیوں نے قیامت کے دن اللہ کے ہاں یہ دعویٰ کر دیا نا کہ یا اللہ ان مسلمانوں نے ہمیں اسلام کی دعوت نہیں دی, میں اور آپ اللہ کے ہاں کوئی عذر نہیں پیش کر سکتے. اسلام وہ دین ہے جس نے انسانیت اس کو فروغ دیا ہے, اس کو پانی دیا ہے, اور اسلام وہ دین ہے کہ جس نے کہا ہے کہ اگر کتا بھی پیاسا مر گیا نا اس کے بارے میں بھی آپ سے سوال ہوگا. سمجھ آئیے بات کی؟ یہ آپ کی بات درست ہے کہ جب ایسا مذہبی تصادم ہوتا ہے نا تو اصل جو حقائق ہیں وہ چھپ جاتے ہیں, اور اس میں جو گورنمنٹ ہے وہ بھی پارا پاسا وے کے ادھر کلٹی مار جاندی. جی یہ دیکھیں یہ ہنگامی حالات ہے. مسجد جو ہے آپ دیکھیں, مسجد جو ہے اسلام نے صرف اس کو عبادت تک محدود نہیں کیا, یہ پارلیمنٹ بھی ہے, یہ عدالت بھی ہے, یہ مہمان خانہ بھی ہے, اس کے اندر قیدیوں کو بھی بندھا گیا ہے, اس کے اندر وفود کو بھی ٹھہرایا گیا ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جو مشرکین کفار آئے ہیں وہ مسجد نبوی میں آپ کے سامنے پیش ہوئے ہیں. نوازل ہنگامی حالات کے اندر عام حکم نہیں لگتا. ذرا میں اس کی مثال دیتا ہوں. کوئی مرد جو ہے وہ کسی عورت کا برہنہ جسم دیکھ سکتا ہے. اب ڈاکٹر آپریشن کرتا ہے مرد, تو وہ کیا لذت کے لیے سیکس کے لیے اس کا جسم دیکھ رہا ہے؟ بھائی ہنگامی حالت ہے, وہ اس کی زندگی بچا رہا ہے. آپ کسی اجنبی عورت کو اپنے بازوؤں پر نہیں اٹھا سکتے. اب میں اور آپ سڑک پر نکلتے ہیں, ایک بچی جوان ہے, ایکسیڈنٹ ہوتا ہے اور کوئی اجنبی اس کو جسم پر اپنے بازوؤں پر اپنی باڈی کے ساتھ لگا کر ایمبولینس میں ڈالتا ہے, تو کیا آپ اس کو کہیں گے یہ بڑا دیوس ہے, بڑا بے غیرت ہے, اس نے اجنبی عورت کو اٹھایا ہے؟ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, اس کا تعلق عام حالات کے ساتھ ہے. اب اگر سیلاب آ گیا ہے, بعض علاقوں میں ہندوؤں نے اسلام قبول کیا. ابھی میں سندھ میں سیلاب خدمت پر گیا, وہاں کے مسلمانوں نے ہندوؤں کے ساتھ اس نے سلوک کیا تو وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے. مسلمانوں نے عیسائیوں کو کھانا دیا, ان کو پناہ دی, ان کے ساتھ اس نے سلوک کیا, انہوں نے اسلام قبول کر لیا. اگر انہی عیسائیوں کو ہم کھانا دیتے, اپنے ساتھ لگاتے, ان کو عبادت کی اجازت دیتے, تو ایک اسلام کا عملی حسن سلوک والا مظاہرہ ہوتا جو ان کو متاثر کرتا ہے. تو میں نے یہ مثالیں دی ہیں. ہنگامی حالات کے اندر عام حالات والے فتوے نہیں لگتے. ٹھیک ہے کہ آپ کسی اجنبی عورت کو ویسے اٹھائیں, لیکن آپ اس کو ریلیف دینے کے لیے, فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے, زندگی بچانے کے لیے اس وقت عورت کو جب اٹھائیں گے تو پھر قرآن بڑی ہے, جس نے ایک بندے کو بچایا اس نے پوری روئے زمین کو بچایا. آپ اجنبی عورت کو اپنا خون نہیں دیتے. تو یہ چیزیں ہیں, علماء کو یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ ہنگامی حالات ہیں. جب کرونا آیا ہے تو کئی مولوی جو ہیں وہ تلے ہوئے تھے, کوئی کرونا نہیں, او اللہ کی قسمیں کوئی کرونا نہیں, قسمیں اٹھاتے تھے, ہمیں پتہ نہیں, ہائپر جذباتی. اسی مولوی صاحب کے بہنوئی کو کرونا ہو گیا. جدو ویکھیا نا میری بہن ادھر چلی ہے, پھر مولوی صاحب نے نہیں آہو کوئی ہے گل بات ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ جو ہنگامی حالات ہیں, ہنگامی, مجھے خود کرونا ہوا ہے, مینوں سارے آندے سن حافظ صاحب بچو, تسی بڑے قیمتی ہو, بچو. اور میں جنازے پڑھائی آواں, گرتیاں دئی آواں, پھری ٹری آواں, وہ آزمائش مجھ پر بھی آ گئی. تو سبحان اللہ, پھر اس نے مجھے جکڑ کے توڑ کے رکھ دیا. 30 کلو میرا وزن اتر گیا, 110 کلو تھا, 80 رہ گیا. خود مجھے کرونا نے پکڑا. تو بات یہ ہے کہ لوگ حالے بھی کئی بندے نے انہوں نے کوئی کرونا شرونا نہیں سی, یہ ڈرامہ ہے. کیوں جی ڈاکٹر صاحب آپ بیٹھے ہوئے